वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब में डिप्टी स्पीकर की रूलिंग कलअदम करार। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच का 11 सफ़ात पर मुश्तमिल मुख्तसर फैसला। फुल कोर्ट बनाने की दरखास्त मुस्तरद होने पर हुकूमती इत्तेहाद ने अदालती कार्रवाई का बॉयकॉट किया। आइन ने सब इदारों को मुतय्यन हुदूद में काम करने का पाबंद किया है। कोई इदारा किसी दूसरे के दायरे इख्तियार में मुदाखलत नहीं कर सकता। आइन और पार्लियामेंट की बालादस्ती पर कोई समझौता नहीं करेंगे। अदलिया की साख का तकाजा और करीने इंसाफ यही था कि फुल कोर्ट तश्कील दिया जाता। अदालती फैसले से कानूनदान बरादरी, साइलिन, मीडिया और आवाम को के हुसूल इंसाफ के लिए तवक्कुआत को धचका लगा है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। फुल कोर्ट की इस्तदा न मानने से फैसला पहले ही मुतनाज़ा हो गया। ऐसे शख्स को पंजाब पर मुसल्लत किया गया जिसके पास अवामी मैंडेट ही नहीं। अदालती फैसले से इंतशार और अनारकी बढ़ेगी। एक ही मसले पर इमरान खान का लिखा गया खत हलाल और चौधरी शुजात का खत हराम। पंजाब मुस्लिम लीग नून का है और रहेगा। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब की मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं अताउल्लाह तारड़ और मलिक अहमद खान के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की मुस्लिम लीग काफ के सदर चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात। मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल और दीगर उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल। वफाकी वजीर चौधरी सालिक हुसैन भी मुलाकात में मौजूद। मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए जरूरी है कि तमाम जमातें मिलकर मईशत की बेहतरी के लिए किरदार अदा करें। तालीम, सेहत, अमन, तहफ़्फ़ुज़ वो अहदाफ हैं जिनमें सियासी इख्तलाफात नहीं होने चाहिए। नौजवान हमारा कीमती असासा हैं, इनको बेहतर सहूलियात की फराहमी हुकूमत की अव्वलीन जिम्मेदारी है। स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ और वज़ीर बराए मनसूबाबंदी एहसन इकबाल का पायदार तरक्की के अहदाफ के हवाले से तकरीब से खिताब। हुकूमत ने सरकारी कंपनियों के लिए नया कानून तैयार किया है। कानून के तहत कंपनियों की कारकर्दगी पर नजर रखने के लिए वजारत खजाना में मॉनिटरिंग यूनिट कायम किया जाएगा। सरकारी कंपनियों के नुकसानात 1 खरब रुपए सालाना से जायद हैं। वज़ीर ममलकत खजाना डॉक्टर आयशा गौस पाशा का सरकारी कंपनियों में इस्लाहात पर सेमिनार से खिताब। मुल्क भर में कोरोना केसेस में इजाफा, 620 नए केस रिपोर्ट। मुस्बत केसेस की शरह 3.71% रिकॉर्ड। कोरोना से मुतासरा 4 अफराद इंतकाल कर गए। 191 मरीजों की हालत तशवीशनाक। कौमी इदारा से आलमी इदारा सेहत का मंकी पॉक्स पर पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी का निफाज। वज़ीर सेहत की हिदायत पर मंकी पॉक्स पर खुसूसी इजलास। अब्दुल कादिर पटेल की तमाम अस्पतालों को मंकी पॉक्स के लिए जरूरी इक़दामात करने की हिदायत। पाकिस्तान में मंकी पॉक्स से बचाव के लिए जरूरी इक़दामात को यकीनी बनाया जा रहा है। अब्दुल कादिर पटेल। पहला निशान हैदर पाने वाले कैप्टन मोहम्मद सरवर शहीद का 74वां यौम शहादत। शहीद के मज़ार पर पुरवकार तकरीब। DGS NCT मेजर जनरल मुमताज हुसैन ने आर्मी चीफ की तरफ से यादगार पर फूल चढ़ाए। कैप्टन मोहम्मद सरवर ने मादरे वतन के दिफा में कमाल बहादुरी और जुर्रत का मुजाहरा करते हुए कश्मीर के उड़ी सेक्टर में जाम शहादत नोश किया। रवा हफ्ते मुल्क में शदीद बारिशों की पेशगोई। इस्लामाबाद समेत पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान में मजीद बारिश का इम्कान। बाज़ इलाकों में मूसलाधार बारिश। रावलपिंडी, फैसलाबाद, गुजरावाला, लाहौर, नौशहरा, मर्दान में अर्बन फ्लडिंग का खतरा। पाक फौज का बारिश और सैलाब मुतासिरा इलाकों में रिलीफ ऑपरेशन। जामशोरो, घारो, कराची, लसपेला, तुर्बत और कोयटा में मसरूफ अमल। मेडिकल और रिलीफ कैंप कायम। जरूरी अशिया और राशन तकसीम। चीन में शदीद गर्मी। बर्फ के कारोबार में तेजी आ गई। कुछ इलाकों में बिजली की तलब बढ़ गई। वसी पैमाने पर लोड शेडिंग। गुज़श्ता रोज 300 से ज्यादा शहरों में दर्जा हरारत 35 डिग्री से जायद रहा। गर्मी की शिद्दत मजीद 1 हफ्ते तक जारी रहेगी। अफगान मरकजी बैंक के अरबों डॉलर के असासों की बहाली। अमरीका और तालिबान हुक्काम की एक दूसरे को तजावीज़।
امریکہ کی سوئٹزرلینڈ اور دیگر فریقوں کے ساتھ بات چیت، ادائیگیوں کا فیصلہ بین الاقوامی بورڈ کی مدد سے کیا جائے گا۔ یورپی یونین کے رکن ممالک کا گیس کی کھپت کو کم کرنے کے لیے ہنگامی معاہدے پر اتفاق، معاہدے کا اعلان جمہوریہ چیک کی جانب سے کیا گیا۔ روس کا آج سے یورپ کو گیس کی ترسیل میں مزید کمی کا اعلان۔ یوکرین پر حملے سے قبل یورپی یونین گیس کی اپنی مجموعی صورتحال ضروریات کا 40% روس سے حاصل کر رہا تھا۔ گال میں پاکستان اور سری لنکا کے درمیان دوسرا ٹیسٹ میچ، چوتھے روز میزبان ٹیم کی دوسری اننگز میں بیٹنگ جاری۔ پاکستان نے پہلی اننگز میں 231، میزبان ٹیم نے 378 رن بنائے تھے۔ میچ پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست۔ برمنگھم میں انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کا سالانہ اجلاس، اگلے 4 ویمن ایونٹس کے میزبان ملکوں کا اعلان۔ T20 ورلڈ کپ 2024 بنگلہ دیش، 2025 کا خواتین عالمی کپ بھارت میں کھیلا جائے گا۔ 2026 کی ویمن T20 ورلڈ کپ کی میزبانی انگلینڈ کو مل گئی۔ سری لنکا 2026 میں ہونے والی ویمن چیمپئنز ٹرافی کے افتتاحی ایڈیشن کا مشروط میزبان مقرر۔ ICC ٹیسٹ چیمپئن شپ 2023 اور 2025 کا فائنل لارڈز میں کھیلا جائے گا۔ آئیوری کوسٹ، کمبوڈیا اور ازبکستان کو ICC کی ایسوسی ایٹ رکنیت دی گئی۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ دن 12 بجے کے خبرنامے کے ساتھ میں ہوں ہما ملک اور میں ہوں شاہد نسیم۔ اہم خبریں آپ نے ملاحظہ کی، باقاعدہ آغاز کرتے ہوئے سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب کے لیے ڈپٹی اسپیکر کی 22 جولائی کی رولنگ کالعدم قرار دے دی ہے۔ 3 رکنی بینچ کے سربراہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے 11 صفحات پر مشتمل مختصر فیصلہ سنایا۔ عدالت نے چوہدر پرویز الہی کو 186 ووٹ حاصل کرنے پر منتخب وزیر اعلیٰ قرار دیتے ہوئے چیف سیکرٹری کو نوٹیفیکیشن جاری کرنے کا حکم دیا۔ حمزہ شہباز کی بطور وزیر اعلیٰ حلف برداری اور کابینہ کی تشکیل کو غیر قانونی، جبکہ ان کی جانب سے آئین اور قانون کے مطابق کیے گئے اقدامات کو برقرار رکھا گیا ہے۔ مختصر فیصلے کی وجوہات بعد میں بیان کی جائیں گی۔ چوہدری پرویز الہی نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے ان سے حلف لیا۔ حلف برداری کی تقریب ایوان صدر میں ہوئی۔ سپریم کورٹ نے پرویز الہی کو رات ہی حلف اٹھانے کا حکم دیا تھا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ آئین نے ریاستی اختیار پارلیمنٹ، انتظامیہ اور عدلیہ کو تفویض کیے ہیں۔ آئین اور پارلیمنٹ کی بالادستی پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ اپنی ٹویٹ میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ آئین نے سب اداروں کو متعین حدود میں کام کرنے کا پابند کیا ہے۔ کوئی ادارہ کسی دوسرے کے دائرہ اختیار میں مداخلت نہیں کر سکتا۔ انہوں نے کہا کہ عدلیہ کی ساکھ کا تقاضا اور قرین انصاف یہی تھا کہ فل کورٹ تشکیل دیا جاتا تاکہ انصاف نہ صرف ہوتا بلکہ ہوتا ہوا دکھائی بھی دیتا، لیکن عدالتی فیصلے سے قانون دان برادری، سائلین، میڈیا اور عوام کی حصول انصاف کے لیے توقعات کو دھچکا لگا ہے۔ مسلم لیگ نون نے ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کی رولنگ سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے پر رد عمل میں کہا ہے کہ عدالتی فیصلے پر شدید تحفظات ہیں۔ نواز شریف کی قیادت میں مسلم لیگ نون اپنی اتحادی جماعتوں کے ساتھ مل کر ملک میں آئین اور پارلیمان کی بالادستی کی تحریک شروع کر رہی ہے۔ یہ موقف وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کے ہمراہ نیوز کانفرنس میں اختیار کیا۔ رپورٹ کریں گے اسلان اسد۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد اسلام آباد میں نیوز کانفرنس میں وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب اور مسلم لیگ نون کے رہنماؤں ملک احمد خان اور عطا تارڑ نے کہا کہ مسلم لیگ نون کا موقف بہت ہی واضح ہے کہ وہ اس فیصلے کو متنازع اور انصاف کے یکساں اصولوں کے منافی سمجھتے ہیں۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا کہ آئین کے ایک ہی آرٹیکل کی الگ الگ تشریح نہیں کی جا سکتی۔ بینچ میں شامل تینوں ججز اس حوالے سے پہلے ہی فیصلہ دے چکے تھے، اس لیے تمام بار کونسلز اور سیاسی جماعتوں کا متفقہ موقف تھا کہ فل بینچ تشکیل دیا جائے۔ یہ مسئلہ آئینی ہے، پارلیمانی ہے اور 2 خطوط کا ہے۔ ایک خط عمران خان کا، جس کی وجہ سے
حمزہ شہباز کو پڑے جانے والے ووٹ 197 میں سے 25 ووٹوں کو نکال دیا جاتا ہے. عمران خان کا خط پارٹی ہیڈ کی حیثیت سے لکھا جاتا ہے اور جب دوبارہ الیکشن ہوتا ہے تو چودھری شجاعت صاحب اپنی پارٹی کو ایز پارٹی ہیڈ ایک ہدایت جاری کرتے ہیں جس کے اندر 10 ووٹوں کا شمار سپریم کورٹ کے اپنے فیصلے کے مطابق جو ہے نہیں کیا جاتا, جو ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ تھی. چودھری شجاعت کا پارٹی ہیڈ حیثیت سے جو خط لکھا گیا وہ حرام. یہ فیصلہ ملک کو, عوام کو اور زیادہ انتشار, فساد, انارکی اور تقسیم کی طرف لے کر جائے گا. ملک احمد خان نے موقف اختیار کیا کہ آئین میں مقننہ انتظامیہ اور عدلیہ کے اختیارات واضح ہیں. پہلے سپریم کورٹ کے فیصلے پر 25 ووٹ شمار نہیں کیے گئے, پھر اسی ہی نوعیت کے کیس میں اس کے بالکل برعکس 10 ووٹوں کو پرویز الہی کے کھاتے میں ڈالا گیا. اگر آپ نے یہ ووٹ منہا نہ کرنے کا فیصلہ کیا تو وہ بھی پھر غلط تھا, آپ نے جو 25 ووٹ منہا کروائے. تو یہ ایک بڑی عجیب سی ڈسپیرٹی ہے, یعنی دیکھنے کے لیے دو ڈفرنٹ لینزز ہیں. اور میں یہ کہنے پہ حق بجانب ہوں کیونکہ میں کریشن آف ووٹ ہوں, میں کسی بینچ پہ بیٹھی ہوئی کوئی اینٹی نہیں ہوں. میری ایک شناخت میرے ووٹ کے ساتھ ہے. ہاں اگر وہ میرے ووٹ کے لیے, تو میں یہ سمجھتا ہوں دس واز ریسیوڈ ان دیئر اون ٹوکن. اگر یہ فیصلہ 25 ووٹوں کا نہ ہوا ہوتا تو چودھری شجاعت صاحب کے خط کے ساتھ یہ صورتحال پیدا نہ ہوتی. مسلم لیگ نون کے رہنما عطا تارڑ نے کہا کہ انصاف میں تاخیر انصاف نہ ملنے کے مترادف ہوتا ہے. انصاف کا دورہ معیار ختم کیا جائے. ایک طرف ملام جبہ اور بی آر ٹی اسکینڈل میں عمران خان مجرم ہے, جبکہ ان کے غیر قانونی بنی گالہ محل کو بھی ریگولائز کیا گیا, جبکہ دوسری جانب مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کو جیل کی کال کوٹریوں میں بند رکھا گیا. ایک ادارہ جس کا کام انصاف کی فراہمی ہے, وہ پہلے صوبے کی حکومت گرائے اور پھر اس صوبے میں نئی حکومت قائم کرے. آپ ایک منتخب وزیر اعلیٰ کے ووٹ کی سینکٹیٹی کو وائلیٹ کرتے ہیں, ووٹ کے تقدس کو پامال کرتے ہیں, جمہوریت کی جو روایات ہیں ان کو مسخ کرتے ہیں, اور وہ کرنے کے ساتھ ساتھ ایک ایسے شخص کو جو الیکشن ہار چکا, ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ ہار چکا, آپ اس کو 10 ووٹ اضافی ڈالتے ہیں اور اس کو وزیر اعلیٰ منتخب کرواتے ہیں, تو اس سے آگے کا جوڈیشل کو اور کیا ہوگا. وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے مختلف سوالات کے جواب میں کہا کہ اگر فل کورٹ بن جاتا تو سب کو عدالتی فیصلہ منظور ہوتا. اب ملک میں آئین اور پارلیمان کی بالادستی کو یقینی بنا کر دکھائیں گے, کیونکہ اس کے بغیر ملک ترقی نہیں کر سکتا. ارسلان اسد کٹی خیل, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد. پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے اسلام آباد میں مسلم لیگ کاف کے صدر چودھری شجاعت حسین سے ملاقات کی اور ان کی خیریت دریافت کی. دونوں رہنماؤں نے موجودہ سیاسی صورتحال اور دیگر امور پر بھی تبادلہ خیال کیا. وفاقی وزیر چودھری صالح حسین بھی اس موقع پر موجود تھے. صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ موجودہ حکومت کے ساتھ اچھا ورکنگ ریلیشن شپ ہے اور وزیر اعظم سے کوئی محاذ آرائی نہیں. ایوان صدر میں سینئر صحافیوں اور ذرائع ابلاغ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ موجودہ حکومت کی جانب سے 74 اسمبلیاں موصول ہوئیں, جن میں سے 69 کی بغیر کسی تاخیر کے منظوری دی گئی. صدر مملکت نے کہا کہ سیاسی جماعتیں ملک کو درپیش مالی اور معاشی مسائل کا مشاورتی عمل کے ذریعے حل تلاش کریں اور افراط زر پر قابو پانے کے لیے جامع مشاورتی عمل شروع کیا جائے. صدر مملکت نے کہا کہ غیر یقینی سیاسی اور معاشی صورتحال کسی بھی ملک کے لیے نقصان دہ ہے. بطور صدر مملکت وہ سیاسی جماعتوں کے درمیان مشاورتی عمل کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں, بشرطے کہ تمام سٹیک ہولڈرز انہیں یہ کردار ادا کرنے کے لیے کہیں. انہوں نے کہا کہ الیکشن جب بھی ہوں اس میں شفافیت اور غیر جانبداری یقینی بنانے کے لیے تمام ریاستی اداروں کو اپنا آئینی کردار ادا کرنا ہوگا. صدارتی نظام سے متعلق سوال پر صدر مملکت نے کہا کہ پارلیمانی نظام آزمودہ ہے اور یہ ہمارے ملک کے لیے بہترین ہے. اسلام آباد میں پائیدار ترقی کے اہداف کے حوالے سے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ پاکستان کو موسمیاتی تبدیلیوں سے پیدا ہونے والے مسائل کا سامنا ہے. موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے مؤثر اقدامات کرنے کی ضرورت ہے. غذائی قلت جیسے مسائل کے خاتمے کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا. Pakistan affirms its commitment to the 2030 agenda for sustainable development by adopting the Sustainable Development Goal as its own national development agenda
through unanimous resolution in 2016. However, COVID-19 has been a major setback for the global economy and our prosperity. There are several factors affecting the implementation of the SDGs, which include but are not limited to climate change, health, economic growth, poverty, gender inequality, social economic challenges. वज़ीर तरक्की और मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने कहा है कि मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए ज़रूरी है कि तमाम जमातें मिलकर मुल्क की मईशत की बेहतरी के लिए किरदार अदा करें। तालीम, सेहत, अमन, तहफ़्फ़ुज़ वो अहदाफ हैं जिनमें सियासी इख्तलाफात नहीं होने चाहिए। नौजवान हमारा कीमती असासा हैं, उनको बेहतर सहूलियात की फराहमी हमारी जिम्मेदारी है। अरकान पार्लियामेंट का ये फ़र्ज़ है कि वो इस हवाले से इक़दामात उठाएँ। उन्होंने कहा कि 2018 में पाकिस्तान का तरक्याती बजट 1000 अरब रुपए था। जब हम वापस आए तो उसका तरक्याती बजट सुखड़कर 550 अरब के करीब था। जो लोग ये दावा करते हैं कि हमने बहुत तरक्की की, तो तरक्याती बजट कभी निस्फ नहीं होता। बहुत से ममालिक PSDP के हवाले से हमसे बहुत आगे हैं। हमें दुनिया के साथ हम आहंग होने के लिए मज़ीद इक़दाम करने की ज़रूरत है। 2018 में जब हमने हुकूमत छोड़ी और मैंने वजारत मनसूबाबंदी छोड़ी तो पाकिस्तान का तरक्याती बजट 1000 अरब रुपए था। 2022 में जब वापस इस वजारत में मैं आया तो ये बजट सुकड़ के 550 अरब रुपया रह गया था और अगले साल के लिए बमुश्किल जो इस वक्त मुआशी सूरत हाल है उसमें 700 अरब रुपए का डेवलपमेंट बजट मुख्तस किया जा चुका है। आप खुद इस बात से अंदाज़ा कर सकते हैं अगर किसी मुल्क का तरक्याती बजट सुकड़ रहा हो तो वो तरक्याती एजेंडे पर किस कदर तेज़ी के साथ अमल कर सकता है। वफाकी वज़ीर ने कहा कि पाकिस्तान दुनिया का पहला मुल्क था जिसने पायदार तरक्की के अहदाफ को कबूल किया। उस वक्त जो माशी हालात हैं उसके पायदार तरक्याती अहदाफ के पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। उन्होंने कहा कि साफ़ हवा, साफ़ पानी और साफ़ ज़मीन बुनियादी हक़ में शामिल है। वज़ीर ममलकत ख़जाना डॉक्टर आयशा गौस पाशा कहती हैं कि हमें मेहनत से पाकिस्तान के मौशी हालात बेहतर बनाने हैं, सरमायाकारों के लिए मौक़े पैदा करने हैं। मुल्क की तरक्की के लिए तमाम इदारों को मिलकर किरदार अदा करने की ज़रूरत है। इस्लामाबाद में सरकारी कंपनियों में इस्लाहात पर वजारत ख़जाना के ज़ेर एहतमाम सेमिनार से खिताब में उन्होंने कहा कि सरकारी कंपनियों में इस्लाहात बहुत अहम मौजू है। 200 से ज़ायद सरकारी कंपनियाँ मुख्तलिफ शुबों में काम कर रही हैं। कुछ कंपनियाँ कंपनीज़ एक्ट के तहत कायम हैं, कुछ पार्लियामेंट के कानून के तहत कायम हैं, कुछ कंपनियां नुकसानात में हैं। वज़ीर ममलकत ख़जाना ने कहा कि सरकारी कंपनियों के नुकसानात 1 खरब रुपए सालाना से ज़ायद हैं। नुकसान में चलने वाली सरकारी कंपनियां भी माली खसारे का बायस हैं। सरकारी कंपनी आलमी मयार के मुताबिक चलाना वक्त की ज़रूरत है। डॉक्टर आयशा गौस पाशा ने कहा कि हुकूमत वसाइल पैदा करने पर भरपूर तवज्जो दे रही है, अखराजात में कमी और खसारे कम करने पर तवज्जो दे रहे हैं। हुकूमत ने सरकारी कंपनियों के लिए नया कानून तैयार किया है। इस सेमिनार से सरकारी कंपनियों की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए अच्छी सिफारिशात मिलने की उम्मीद है। उन्होंने कहा कि वजारत ख़जाना सरकारी कंपनियों को कंट्रोल करना नहीं चाहती, ताहम नए कानून के तहत सरकारी कंपनियों की कारकर्दगी पर नज़र रखने के लिए वजारत ख़जाना में मॉनिटरिंग यूनिट कायम किया जाएगा। वजारत ख़जाना इन कंपनियों के इंतज़ामी और माली मामलात कानून के मुताबिक चलने में दिलचस्पी रखती है। बलूचिस्तान अवामी पार्टी के मरकजी सदर वज़ीर आला अब्दुल कद्दूस बिजंजो की सदारत में इस्लामाबाद में इजलास हुआ। चेयरमैन सेनेट मोहम्मद सादिक सिंजरानी भी इजलास में शरीक हुए। वज़ीर आला ने कहा कि इदारों पर तनकीद बिला जवाज़ है, वक्त सियासत का नहीं रियासत पर तवज्जो देने का है। उन्होंने कहा कि मुल्की इदारे कमज़ोर हुए तो फ़ायदा दुश्मन को होगा। BAP के लिए मुल्की मफाद सियासी मफादात से बढ़कर हैं। 14 अगस्त को ज़ियारत में कौमी यकजहती जलसा करेंगे। और पाक फौज के 32 ब्रिगेडियर्स को मेजर जनरल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई है। तरक्की पाने वालों में मेडिकल कोर के 8 ब्रिगेडियर्स भी शामिल हैं। प्रमोशन बोर्ड का इजलास आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेर सदारत जनरल हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी में हुआ। ISPR के मुताबिक जिन ब्रिगेडियर्स को मेजर जनरल के ओहदे पर तरक्की दी गई उनमें उमर नसीम, सैयद अब्बास अली, मोहम्मद अब्बास, मोहम्मद शाहिद अबड़ो, लुकमान हफीज़, मोहम्मद यासिर इलाही, अदील हैदर मिनहाज, सैयद अली रज़ा और शाहिद परवेज़ शामिल हैं। एहसन वकास कयानी, अजहर यासीन, कैसर सुलेमान, हारून इसहाक राजा, आमिर अमीन, हारून हमीद चौधरी, वसीम अफ्तार चीमा, मोहम्मद हुसैन
اور شعیب بن اکرم کو بریگیڈیئر سے میجر جنرل کے عہدے پر ترقی دی گئی۔ کاشف خلیل، کاشف عبداللہ، امجد حنیف، فیصل نصیر، احمد کمال اور سعید الرحمان سرور بھی ترقی پانے والوں میں شامل ہیں۔ میڈیکل کورس سے تعلق رکھنے والے طفیل احمد، رضوان صادق، اعجاز احمد، ندیم فضل، شعیب احمد، طاہر مسعود احمد، وسیم احمد خان اور سہیل صابر کو بھی میجر جنرل کے عہدے پر ترقی مل گئی ہے۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی نے سردار ایاز صادق کی بطور وفاقی وزیر تعیناتی کی منظوری دے دی ہے۔ صدر مملکت نے آرٹیکل 92(1) کے تحت وزیر اعظم کی ایڈوائس پر یہ منظوری دی ہے۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے کہا ہے کہ پاکستان ایک پرامن ملک ہے، ہم برابری کی بنیاد پر بامقصد مذاکرات کے حامی ہیں تاکہ امن کو موقع دیا جا سکے۔ اسلام آباد میں ملک کی پہلی بین الاقوامی میری ٹائم ایکسپو کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر دفاع نے کہا کہ علاقائی تعاون سے امن اور خوشحالی آتی ہے۔ رپورٹ کریں گے رانا شہزاد السلام۔ اسلام آباد میں ملک کی پہلی بین الاقوامی میری ٹائم ایکسپو کانفرنس کے افتتاحی سیشن سے خطاب کرتے ہوئے وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے کہا کہ حکومت کی اولین ترجیحات میں ملک سے غربت کا خاتمہ، انسداد دہشت گردی، تعلیم، صحت اور ملکی معیشت کو استحکام دینا شامل ہے۔ انہوں نے کہا کہ بہتر گورننس اور سیکیورٹی کے اچھے انتظامات سے بین الاقوامی سرمایہ کاری چاہتے ہیں۔ خواجہ محمد آصف نے کہا کہ ہم علاقائی اور بین الاقوامی سطح پر تعاون کا فروغ چاہتے ہیں۔ پاکستان ایک ذمہ دار ملک کے طور پر عالمی امن و سلامتی کے لیے کردار ادا کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میری ٹائم کے شعبے میں بھی پاکستان کی کلیدی اہمیت ہے۔ وزیر دفاع نے کہا کہ سماجی اقتصادی ترقی، کلین انرجی اور فوڈ سیکیورٹی کے لیے ہمیں سمندری وسائل سے فائدہ اٹھانا ہوگا۔ بحری امور کے وفاقی وزیر سینیٹر فیصل سبزواری نے کہا کہ معیشت، دفاع اور قومی سلامتی کے امور پر ہم سب کو اپنی اپنی سیاست سے بالاتر ہو کر ملکی استحکام کے لیے متفقہ ایجنڈے پر کام کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ معیشت اور سیکیورٹی ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ پاکستان کا وقار اور خود مختاری آزاد معیشت سے ہی ممکن ہے۔ ہمارے پاس وسائل موجود ہیں، صرف ان سے فائدہ اٹھانے کی ضرورت ہے۔ پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل محمد امجد خان نیازی نے اپنے خطاب میں کہا کہ ہر صورت اور وسائل سے میری ٹائم سرحدوں کا دفاع یقینی بنائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان انٹرنیشنل میری ٹائم ایکسپو سے بہتر ملکی تشخص سامنے آئے گا۔ نیول چیف نے کہا کہ ایونٹ سے اعلیٰ سطح کے فیصلہ سازوں اور ماہرین کے درمیان معلومات کا تبادلہ ممکن ہو سکے گا۔ نیول چیف نے کہا کہ سمندری گزرگاہیں خوشحالی اور ترقی و استحکام کا باعث بن رہی ہیں۔ خوراک اور معاشی سرگرمیوں میں بلیو اکانومی ہمیشہ اہم رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سمندری وسائل کا بہتر اور مؤثر استعمال ہمیشہ سے ترقی کا ذریعہ رہا ہے۔ ایڈمرل محمد امجد خان نیازی نے کہا کہ کوسٹل سیاحت، ماہی گیری، معدنیات اور انرجی ضروریات سمیت ہمیں کئی وسائل دستیاب ہیں۔ ہمیں بلیو اکانومی کے مواقع کے بہتر استعمال کے لیے حکمت عملی اپنانا ہوگی۔ رانا شہزاد السلام، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ قیام پاکستان کی ڈائمنڈ جوبلی تقریبات عزم عالی شان شاد رہے پاکستان نیشنل شارٹ فلم فیسٹیول کی تفصیل جاری کر دی گئی ہے۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے معلومات شیئر کرتے ہوئے بتایا ہے کہ نیشنل شارٹ فلم فیسٹیول میں بھیجی جانے والی ویڈیوز کا دورانیہ 60 سے 90 سیکنڈ ہوگا۔ اس فیسٹیول کے لیے صوفیزم، اقلیتوں، تعلیم، جمہوریت، تاریخ، عالمی امن، فلم، پاکستانی کھانوں، سیاحت، سفارتکاری، ثقافت، ورثہ، ترقی نوجوانان، بین المذاہب ہم آہنگی، خواتین کو بااختیار بنانے، موسیقی، کھیل سمیت بہت سے اہم موضوعات پر ویڈیوز تیار کی جا سکتی ہیں۔ نیشنل شارٹ فلم فیسٹیول کے لیے ویڈیوز بھیجنے کی آخری تاریخ 5 اگست ہے۔ ویڈیوز بذریعہ ای میل ptv.films@ptv.com.pk پر بھجوائی جا سکتی ہیں۔ فیسٹیول میں پہلی پوزیشن کے لیے 1 لاکھ روپے، دوسری پوزیشن کے لیے 75,000 روپے اور تیسری پوزیشن کے لیے 50,000 روپے انعام رکھا گیا ہے۔ اور ناظرین، تحریک پاکستان اصل میں مسلمانوں کے قومی تشخص اور مذہبی ثقافت کے تحفظ کی وہ تاریخی جدوجہد تھی جس کا بنیادی مقصد مسلمانوں کے حقوق کا تحفظ اور بحیثیت قوم ان کی شناخت کو منوانا تھا۔ تحریک پاکستان میں ممتاز قائدین نے مسلمانوں کی رہنمائی کی، اس پر رپورٹ کر رہے ہیں رانا شہزاد السلام۔ برصغیر میں انگریزوں اور کانگریس کے خلاف مسلمانوں کی کامیاب تحریک، جسے تاریخ میں تحریک پاکستان کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، کئی پہلوؤں سے 20ویں صدی کی ایک منفرد اور ممتاز تحریک ہے، جس کی قیادت قائد اعظم محمد علی جناح سمیت دوسرے ممتاز کمانڈنٹ FC محترم جناب اکبر ناصر خان صاحب
IG पुलिस इस्लामाबाद, दीगर ऑफिसर्स FC इस्लामाबाद पुलिस, मेहमानान गिरामी, मेरे लिए ये एक एज़ाज़ है कि आज पाकिस्तान की तारीख़ी फ़ोर्स फ्रंटियर कंस्टेबलरी, जिसका क़याम 1913 में तकरीबन आज से 109 साल पहले वजूद में आया था और इब्तदाई तौर पे सरहदों की हिफाजत के लिए FC को ज़िम्मेदारियां जो है वो सौंपी गई और उसके बाद FC जो है वो लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ की मदद के लिए भी जो है वो उसे डिप्यूट किया जाता रहा। लेकिन ऐसा नहीं था कि लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल से निपटने के लिए FC को एंटी रॉयट पुलिस का दर्जा, इख्तियार या ट्रेनिंग जो है वो दी जाती। ये बात मैंने पिछले दिनों जब एक फितना और फसाद पे बज़िद एक मुसल्लह जथे ने इस्लामाबाद पे चढ़ाई की और उसमें इस्लामाबाद पुलिस और FC के जवानों ने और साथ रेंजर्स की मदद से एक बहुत ही उम्दा अंदाज से न सिर्फ उस मुसल्लह जथे को पसपा किया बल्कि सूरत हाल को इस अंदाज से कंट्रोल किया कि मासवाए टीयर गैस के और रबड़ बुलेट के किसी किस्म की ताकत का इस्तेमाल नहीं किया गया। उस उम्दा कारकर्दगी के बाद ये बात महसूस की गई कि क्यों ना FC को एंटी रॉयट पुलिस का दर्जा देकर उसे इस मामले में एक प्रोफेशनल फोर्स के तौर पे ट्रेन किया जाए। और मुझे आज ये देख के बड़ी खुशी हुई है और जिस तरह की प्रोफेशनल ट्रेनिंग आपने हासिल की है और जिसका मुजाहरा मैंने भी और दीगर यहाँ पे जो सामाईन मौजूद हैं सब ने देखा है, आप यकीन करें कि ये हमारी एक्सपेक्टेशन से जो है वो बेहतर आपने ट्रेनिंग हासिल की है और बेहतर प्रोफेशनल जो है वो आपने महारत हासिल की है। मैं इस पे तमाम नौजवानों को, तमाम FC के जवानों को और ऑफिसर्स को जिन्होंने इस ट्रेनिंग के मरहले में जो है वो अपनी ज़िम्मेदारियां निभाई हैं और ट्रेनिंग हासिल की है, मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूं और कमांडेंट FC और IG पुलिस इस्लामाबाद का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने मेरी इस सोच को या मेरी इस डिमांड को इतनी जल्दी से और इतने बेहतर अंदाज में, जिसका आज ये आपके अमली मुजाहरे में देख के जो है जिससे अंदाज़ा हुआ है, इसमें जो है वो आपने इसको इस अंदाज से मैं भी ये नहीं सोच सकता था जब ये बात हो रही थी कि हमें इस तरह से आगे बढ़ना चाहिए कि आप इतनी जल्दी जो है वो इन सारी चीज़ों को जो है वो एक अमली शक्ल में हमारे सामने जो है वो ला खड़ा करेंगे। मैं इस पर कमांडेंट FC और अकबर नासिर खान साहब का ख़ास तौर पे ज़ाती तौर पे भी शुक्रिया अदा करता हूँ। जिस तरह से मुझे बताया गया है कि 400 के करीब जो है वो जवानों को ये ट्रेनिंग, स्पेसिफिक ट्रेनिंग जो है वो दी जा चुकी है और इस साल 2000 FC के जवानों को जो है वो ट्रेनिंग जो है वो दी जाएगी। इसके लिए 667 मिलियन की रकम जो आपकी डिमांड थी उसमें से 333 मिलियन की अदायगी हो चुकी है और बाकी अदायगी जो है वो जैसे ही आप 1000 के फिगर से आगे बढ़ेंगे तो उसको जो है वो अदा कर दिया जाएगा। इसी तरह से जिस तरह से कमांडेंट साहब ने बात की है, ये बड़ी नाइंसाफ़ी थी कि इस्लामाबाद पुलिस और पंजाब पुलिस की तनख्वाहों में जो है वो बड़ा फ़र्क था और ये को तकरीबन 738 मिलियन जो है वो फाइनेंशियल कॉम्प्लिकेशन थी इसमें, तो उसको भी जो है वो दूर कर दिया गया है। जिस तरह से FC की जो है वो तनख्वाह जो है वो KP
کہ پولیس کے برابر ہو چکی ہے، اسی طرح سے پنجاب پولیس کے برابر جو ہے اسلام آباد پولیس کو تنخواہ جو ہے وہ 1 جولائی سے ملے گی۔ اس میں فائنینشیل جو ڈپارٹمنٹ ہے یا ہمارا جو فائنانس کا محکمہ ہے، اس میں آپ کو پتہ ہے کہ ان کے کافی سارے تقاضے ہوتے ہیں فائل کے بھی اور نوٹیفیکیشن تک پہنچنے کے، لیکن میں روزانہ اس بارے میں معلوم کرتا ہوں، اور مجھے امید ہے کہ آج جو صبح میری بات ہوئی ہے فائنانس منسٹر سے بھی اور فائنانس سیکرٹری سے بھی، 1-2 روز میں یہ سارا مرحلہ جو ہے وہ مکمل ہو کے تو ہے یہ پیسے جو ہیں یہ آپ کو، آپ کی تنخواہ جو ہے یہ 1 جولائی سے یہ آپ کا حق ہے، اور وہیں سے جو ہے وہ آپ کو جو ہے یہ ملے گی۔ میں اس بارے میں یہ بھی بات کرتا چلوں کہ ایف سی کے جوانوں کا راشن الاؤنس کا بڑا معاملہ تھا، اور جبکہ دوسری فورسز کے لوگوں کو 264 روپے، جبکہ ایف سی کے جوانوں کو صرف جو ہے وہ 92 روپے جو ہے وہ ملتے تھے۔ اس مسئلے کو بھی فوری طور پہ حل کیا گیا ہے، اور اب آپ کو بھی انہی کے برابر، باقی فورسز کے برابر جو 25,000 سے زائد جوان ایف سی کے ہیں، ان کو انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ راشن الاؤنس جو ہے وہ ملا کرے گا۔ یہ بھی تقریباً کوئی 1 ارب روپے سے جو ہے وہ زیادہ کی جو ہے وہ فائنینشیل جو ہے وہ امپلیکیشن ہے۔ اسی طرح سے باقی آپ کو ایک بہترین فورس بنانے کے لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ کی ٹریننگ جو ہے وہ بہترین ہو، اور آپ کے جو ہے وہ سرو کرنے کے حالات جو ہیں ان میں آپ کو اعلیٰ ترین اور عمدہ ترین جو ہے وہ فیسلٹیز حاصل ہوں، اور اس کے علاوہ آپ کی بود و باش کا خیال اس طرح سے رکھا جائے کہ آپ کو اپنے گھر سے بھی جو ہے وہ آسودگی کا جو ہے وہ ایک ماحول جو ہے وہ ملے، تبھی ایک نوجوان جو ہے وہ اپنی نوجوان اور ایک آفیسر جو ہے وہ اپنی ذمہ داریوں کو بہتر انداز سے جو ہے وہ حل کر سکتا ہے۔ تو اس حصے میں جو یہ فائنینشیل جو ہے وہ انٹرونشنز کی گئی ہیں، ان کا بنیادی طور پہ مقصد یہی ہے کہ آپ کے مالی حالات کو جو ہے وہ بہتر کیا جائے، اور آپ کو فائنینشیل آسودگی سے جو ہے وہ ہمکنار کیا جائے۔ اس سلسلے میں باقی چیزیں بھی ہمارے پروگرامز میں شامل ہیں۔ یہ چیزیں تو بڑی ضروری تھیں کہ آپ کی تنخواہوں میں اضافہ کیا جاتا، آپ کے راشن الاؤنس میں جو ہے وہ اضافہ کیا جاتا، اسی طرح سے جو آپ کے ساتھی جنہوں نے اپنے فرض کی ادائیگی میں جو ہے وہ جامع شہادت نوش کیا ہے، ان کے جو لواحقین ہیں، ان کی جو فیملیز ہیں، جن کے ہم سب مقروض ہیں، آپ سمیت پوری قوم جو ہے وہ ان کی مقروض ہے، تو یہ بڑی بدقسمتی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر ہمیں جو ہے وہ ہمیں معافی مانگنی چاہیے کہ ان لوگوں کے سال ہر سال سے وہ تقریباً 1 ارب 22 کروڑ روپے کے جو ہے وہ واجبات جو ہے وہ گورنمنٹ کی ذمے تھے، اور ان کی میں نہیں سمجھتا کہ کیا وجہ تھی کہ ان کی جو ہے وہ سال ہر سال سے ادائیگی جو ہے وہ نہیں ہو رہی تھی۔ ہم نے انشور کیا، میں نے اس بارے میں جو ہے وہ میں مشکور ہوں کمانڈنٹ ایف سی کا اور آئی جی پولیس اسلام آباد کا کہ انہوں نے یہ معاملہ جو ہے وہ میرے سامنے رکھا، اور میں یہ معاملہ وزیر اعظم صاحب تک لے کے گیا، اور انہوں نے کمال مہربانی سے وہ تمام جو ایک بڑی رقم تھی جس کے متعلق تجویز یہ بھی تھی کہ اس کو آدھا 1 سال، آدھا اس مالی سال میں آدھا اگلے مالی سال میں کر دیا جائے، لیکن وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب نے کہا کہ اس کے اوپر تو ہمیں معافی مانگنی چاہیے بجائے اس کے یہ کہنے کے کہ ہم اس کو آدھا کریں۔ تو وہ 30 جون سے پہلے وہ میں نے انشور کیا ہے کہ تمام فیملیز کو ان کے واجبات جو ہے وہ مل چکے ہیں۔ اسی طرح سے باقی جو چیزیں اس فورس کے لیے جو ہے وہ مناسب ہوں گی وہ بھی انشاءاللہ تعالی ہمارے پروگرامز میں شامل ہیں، اور میں ذاتی طور پہ جب تک بھی یہ ذمہ داری جو ہے وہ میرے اوپر ہے، میں یہ کوشش کروں گا کہ آپ کو ایک بہترین فورس بنانے کے لیے جو ہے وہ ان چیزوں کو جو ہے وہ بروئے کار لایا جائے، اور آپ کے حالات کو جو ہے وہ بہتر بنایا جائے۔ میں اس مرحلے پہ کمانڈنٹ ایف سی صلاح الدین محسوس صاحب کا یہاں پہ جو ایفرٹس انہوں نے اب تک کی ہیں، اور اس میں میں جو
17 जुलाई को जो इलेक्शंस हुए हैं उसमें भी एफसी ने बहुत ही जो है वो एक लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने की बेहतरीन फोर्स का जो है वो किरदार अदा किया है। मैं समझता हूँ कि ये एक ऐसा कौमी एसेट, ये कौमी एसेट है, ये कोई हुकूमत का एसेट नहीं है, ये कौम का एसेट है। और ये एक ऐसा एसेट वजूद में आ चुका है कि जो कि हमारी पुलिस को और हमारे रेंजर्स को एक एक्स्ट्रा जो है वो हेल्प के तौर पे जो है वो मैसर होगा और उन्हें अपनी ज़िम्मेदारियों को सर अंजाम देने में न सिर्फ इनकी मदद हासिल होगी बल्कि उन ज़िम्मेदारियों से उन्हें जो है वो इस तरह से मदद मिलेगी कि बहुत सारी जगहों पे जहाँ पे भी एफसी को तैनात किया गया है तो उन्होंने बहुत ही कमाल महारत से लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को इंडिपेंडेंटली जो है वो डील किया है। और ये सिलसिला जो है ये इंतखाबात के दौरान जो है ये चीज़ बड़ी जो है वो यानी इत्मीनान से जो है वो देखी गई है। इसमें मैं कमांडेंट एफसी से ये गुजारिश करूँगा कि जिस तरह से 2-3 वीकनेसेस थी, कमियां थीं जिनको फौरी तौर पे पूरा करना चाहिए था, जिनकी मैंने निशानदेही की है, जिन्हें पूरा किया जा चुका है, वहाँ पे 2 चीज़ें मैं और जो है वो मैं महसूस कर रहा हूँ कि उसमें भी आपको जो है वो प्रेसिडेंस जो है वो लेनी चाहिए। एक तो ये है कि एफसी में आप फीमेल्स को भी जो है वो लेके आएँ और उनको जो है वो इस फोर्स में शामिल करने के लिए, क्योंकि जब आप एक अमन व अमान कायम करने वाली फोर्स अब बन चुके हैं, बाकायदा कानून में ये अमेंडमेंट हो चुकी है और आपके ये 2000 जवान जो हैं वो इस साल ट्रेंड हो जाएंगे। और जिस तरह से आपने फरमाया कि अगले सालों में आपके पास ये कैपेसिटी है कि आप इस तादाद को एक साल में 5000 तक ले जा सकेंगे। इंशाअल्लाह ताला ऐसा ही होगा। 2023 का जो माली साल होगा उसमें 5000 जवानों को जो है वो ट्रेनिंग जो है वो देने के लिए जो है वो फंड्स मुहैया किए जाएंगे। तो ये लॉ एंड ऑर्डर की जो सूरत हाल होती है इसमें एहतजाज जो है एक जमहूरी मुआशरे में पुरअमन एहतजाज, ऐसा एहतजाज नहीं जो मुसल्ला हो और ऐसा एहतजाज भी नहीं जिसमें धमकियाँ हों और जिसमें ऐसी बातें हो कि जी हम ये नहीं होगा तो ये कर देंगे। एक पुरअमन एहतजाज, अपने मुतालबे को आगे रखने का एहतजाज, अपने मुतालबे को उभारने और अपने मुतालबे को जस्टिफाई करने का एहतजाज जो है वो एक जमहूरी मुआशरे का एक लाजमी हिस्सा है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, हमारा लॉ इस बात की इजाज़त देता है कि कोई भी अपने मुतालबे के लिए शहरी जो है वो एक पुरअमन एहतजाज कर सकता है। ये पुरअमन एहतजाज जिस तरह से मेल का हक है, मर्दों का हक है, उसी तरह से ख़वातीन का भी हक है। और जब ये एहतजाज होता है तो बाज़ औक़ात ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाती है कि एहतजाज करने वालों को रोकना मकसूद होता है या एहतजाज करने वालों की हिफाजत करना जो है वो मकसूद होता है ताकि वो उस हिसार में अपने प्रोटेस्ट को जो है वो कर सके। तो जब ऐसी सूरत में जब हमारी आधी आबादी जो है वो ख़वातीन पे जो है वो मुश्तमिल है तो एक लॉ एंड ऑर्डर कायम करने वाली फ़ोर्स में ख़वातीन का जो है वो शामिल ना होना या उनकी अदम मौजूदगी जो है वो मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ी कमी है। और इसके ऊपर भी मैं समझता हूँ कि आप गौर फरमाएंगे और इसके ऊपर फिलफौर मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि अगर आप प्रपोज़ल जो है वो अगले 3 दिन में लेके आएँ तो मैं चौथे दिन आपको उसकी अप्रूवल भी लेके दूँगा, उसके लिए फ़ंड्स भी लेके दूँगा और आप इसको जो है वो आप इसको जो है वो शुरू करें। इसी तरह से मैं ये भी चाहूँगा कि जिस तरह से ये उन मीटिंग्स के दौरान जो हम 25 मई से पहले कर रहे थे और उसी दौरान ये बात मेरे सामने आई कि एफसी के पास ये इख्तियार नहीं है, कानून नहीं है कि वो एक एंटी रायट फोर्स के तौर पे जो है वो काम कर सके, ना उसे ट्रेनिंग दी गई है, ना उसे इक्विपमेंट दिया गया है। तो जिस तरह ये चीज़ सामने आई और इस कमी को जो है वो पूरा किया गया, इसी तरह से मैं समझता हूँ कि सब्जेक्ट टू टाइम, अगर एफसी के पास टाइम हो, अगर एफसी जो है वो अमन व अमान की सूरत हाल और वाच एंड वार्ड की जो ड्यूटी सर अंजाम देती आ रही है, जिसमें सरहदों की हिफाजत से लेके इंतखाबात में अपना रोल अदा करने तक तमाम ही मरहले आते हैं,
تو اس میں یقیناً آپ کی فورس جو ہے وہ کافی مصروف رہتی ہے، لیکن سبجیکٹ ٹو ٹائم میں سمجھتا ہوں کہ آپ کا رول جو ہے وہ لا انفورسنگ ایجنسیز کے ساتھ ایک ایسا بھی ہونا چاہیے کہ جو امن دشمن کرمنلز ہیں ان کے خلاف جو اسپیسیفک آپریشنز جو ہے وہ کیے جاتے ہیں، اور اس میں پولیس کے جو ہے وہ ایک مخصوص دستے جس میں جو ہے وہ ایک اسپیسیفک ٹریننگ ہوتی ہے، اور ان کا عام پولیس سے جو ہے وہ ہٹ کے ان سے ان کا تعلق نہیں ہوتا، جس میں ایلیٹ فورس کا بھی ایک اہم رول ہے. تو اس طرح کا بھی ہے وہ کردار جو ہے وہ آپ کو سونپا جانا چاہیے، تاکہ آپ ان عمدہ ڈیوٹیز کے ساتھ جن کو آپ پہلے سے سر انجام دے رہے ہیں، تو اس میں آپ ملک میں امن قائم کرنے کی جو کہ کوششیں ہیں اس کا بھی جو ہے وہ آپ حصہ بنیں، اور یہ ایک اعزاز جو ہے وہ بھی اس تاریخی فورس ایف سی کے جو ہے وہ حصے میں آئے. اس بارے میں آپ غور کر سکتے ہیں، اس بارے میں آپ کی کوئی ریزرویشنز ہو سکتی ہیں، اس بارے میں ڈسکشن ہو سکتی ہے، لیکن بہرحال میرے ایک ذہن میں یہ بات تھی، تو اس لیے میں نے کہا کہ میں آپ کی جو ہے وہ سامنے سے میں رکھ دوں. میں تمام جوانوں کو، آفیسرس کو جنہوں نے یہ ٹریننگ دی، جنہوں نے یہ ٹریننگ حاصل کی، اور خاص طور پہ آپ نے جو آج عملی مظاہرہ کیا ہے اس میں جو پروفیشنلزم جو ہے وہ آپ نے دکھایا ہے، اس میں آپ سب کو بھی اور آپ کے جو ٹرینر صاحبان ہیں ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور خاص طور پہ کمانڈنٹ ایف سی صلاح الدین محسود صاحب کا اور آئی جی پولیس اسلام آباد اکبر ناصر خان صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت شکریہ، مہربانی. وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ ایف سی کی پاسنگ آؤٹ تقریب سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنے کے لیے اسلام آباد پولیس کا کردار نہایت اہمیت کا حامل ہے. اس سال 2000 ایف سی نوجوانوں کو ٹریننگ دی جائے گی. ایف سی کے جوانوں کو راشن الاؤنس بھی دیا جائے گا. اور ناظرین، زندہ قومیں اپنے بہادر سپوتوں کو ہمیشہ یاد رکھتی ہیں. پہلا نشان حیدر پانے والے کیپٹن محمد سرور شہید کا 74واں یوم شہادت آج نہایت عقیدت اور احترام سے منایا جا رہا ہے. اس موقع پر شہید کے مزار پر پروقار تقریب ہوئی. ڈی جی ایس اینڈ سی ٹی میجر جنرل ممتاز حسین نے آرمی چیف کی طرف سے یادگار پر پھول چڑھائے. کیپٹن محمد سرور نے مادر وطن کے دفاع میں کمال بہادری اور جرأت کا مظاہرہ کیا. 1948 کو آج ہی کے دن کشمیر کے اڑی سیکٹر میں جام شہادت نوش کیا. اس حوالے سے آئی ایس پی آر کی مختصر رپورٹ ملاحظہ کیجیے. پیدا کر کے ہماری طرف بھیجا. آج بھی ان کو ہم پوری قوم خراج عقیدت پیش کرتی ہے، اور نام بہادری کا جب شروع ہوتا ہے تو انہی کے نام سے شروع ہوتا ہے، کیونکہ پہلے نشان حیدر تھے. الحمدللہ ہم پاکستانی فوج کی یہ خاصیت ہے کہ ایسے ہی موقع پہ ایسے ہی شیر دل جوان جو ہیں وہ اٹھتے ہیں اور دشمن کے تمام عزائم کو خاک میں ملا دیتے ہیں.
मादरे वतन पर जान निछावर करके पहले निशाने हैदर का एजाज हासिल करने वाले कैप्टन मोहम्मद सरवर का यौम शहादत आज मनाया जा रहा है। रिपोर्ट करेंगे यासिर हुसैन। तारीख का पहला निशान हैदर हासिल करने वाले बहादुर सपूत कैप्टन मोहम्मद सरवर शहीद लहू से सरजमीन वतन की आबियारी करते हुए और अजली दुश्मन भारत की फौज पर अपनी शुजाअत व बहादुरी की दाग बिठाकर शहीद हुए। कश्मीर की वादियां आज भी गवाह हैं कि किस तरह कैप्टन मोहम्मद सरवर अपने खून के आखिरी खतरे तक लड़े थे। कैप्टन मोहम्मद सरवर का ताल्लुक एक फौजी घराने से था। 1944 में पंजाब रेजिमेंट में कमीशन हासिल किया, जिसके बाद दूसरी आलमी जंग अजीम में हिस्सा लिया और शानदार फौजी खिदमात के पेश नजर 1946 में उन्हें मुस्तकिल तौर पर कैप्टन के ओहदे पर तरक्की दे दी गई। कैप्टन सरवर शहीद 10 नवंबर 1910 को पैदा हुए। 18 मार्च 1948 को इन्होंने अपनी अमली जिंदगी का आगाज एज ए ऑफिसर के तौर पर किया। 1948 में आप पंजाब रेजिमेंट के 2nd बटालियन में कंपनी कमांडर के ओहदे पर खिदमत अंजाम दे रहे थे जब उन्हें कश्मीर में ऑपरेशन पर मामूर किया गया। 27 जुलाई 1948 को उन्होंने कश्मीर के उड़ी सेक्टर में दुश्मन की अहम फौजी पोजीशन पर हमला किया। इस हमले में कई जवान शहीद और जख्मी हुए, लेकिन कैप्टन सरवर ने पेशकदमी जारी रखी। उस हमले में इनको दाएं कंधे में एक ब्रश लगा, ये जख्मी हो गए। जख्मी होने के बावजूद ये इतने डिटरमिन्ड थे, इतने निडर थे और इतने दलेर थे कि इन्होंने अपना एडवांस जारी रखा। उनके बंकर्स के अंदर वो ग्रेनेड फेंकें और बंकर की क्लियरेंस करें। इसी असना में दुश्मन की LMG के एक ब्रस्ट इनको लगा, जिसकी वजह से इन्होंने जामे शहादत नोश किया। सुबह के सूरज ने इस पहाड़ी पर पाकिस्तान का सब्ज हिलाली परचम लहराते हुए देखा। हम पाकिस्तान की फौज की ये खासियत है कि ऐसे ही मौके पे ऐसे ही शेर दिल जवान जो हैं वो उठते हैं और दुश्मन के तमाम मुज़ाहिम को खाक में मिला देते हैं। बहादुरी की बेमिसाल तारीख रकम करने पर उन्हें निशान हैदर से नवाजा गया। ये एजाज उनकी बेवा ने 3 जनवरी 1961 को सदर पाकिस्तान मोहम्मद अयूब खान के हाथों वसूल किया था। कैप्टन मोहम्मद सरवर शहीद ने मादरे वतन के दिफा में कमाल बहादुरी और जुरत का मुजाहरा किया। यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने निशान हैदर का एजाज पाने वाले कौम के बहादुर सपूत कैप्टन मोहम्मद सरवर शहीद को खिराज अकीदत पेश करते हुए कहा है कि कौम दिफाए वतन के लिए जान कुर्बान करने वाले शुहदा की एहसानमंद रहेगी। सदर ममलकत ने कहा कि कैप्टन मोहम्मद सरवर शहीद ने 1948 में कश्मीर में दुश्मन का बहादुरी और जमा मर्दी से मुकाबला किया और दिफाए वतन की खातिर जान का नजराना पेश किया। उन्होंने अपने लहू और बहादुरी से कौम को नई जिंदगी बख्शी। सदर ममलकत ने कैप्टन मोहम्मद सरवर शहीद और दीगर तमाम शुहदा के लिए बुलंदी दर्जात की दुआ भी की। मुमताज़ कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा मोहम्मद यासीन मलिक नई दिल्ली की बदनाम ज़मानत हाड़ जेल में जुम्मे से भूख हड़ताल पर हैं। अब उन्हें मसनूई तरीके से खुराक दी जा रही है। KMS के मुताबिक इस हवाले से फैसला गुज़श्ता रात जेल में यासीन मलिक की तबीयत खराब होने के बाद किया गया। भारतीय मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मोहम्मद यासीन मलिक के जिस्म में पानी की शदीद कमी हो गई है और उन्हें इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल करने की ज़रूरत है। कैद हुर्रियत रहनुमा ने अपने मुकदमे की समाअत मेरिट पर न होने के खिलाफ एहतजाज के लिए 22 जुलाई से भूख हड़ताल शुरू कर रखी है। अस्सलामुअलैकुम। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ मैं हूँ अब्दुल कदीर। नाज़रीन, मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में बारिश का सिलसिला जारी है जो रवां हफ्ते भी जारी रहेगा। आज से मानसून का स्पेल शुरू होगा जो 31 जुलाई तक जारी रहेगा। समीउल्लाह की रिपोर्ट देखिए। सिंध, बलूचिस्तान, पंजाब, इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में कहीं तेज और कहीं हल्की बारिश हुई। गवादर में 52 मिलीमीटर, पसनी 43, कलात 28, तुर्बत 21 और खुजदार में 13 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। लाड़काना 49, रोडी 47, दादू 40, जैकबाबाद 32, छोर 30 और खैरपुर में 13 मिलीमीटर बारिश हुई। कराची में कुरंगी, सदर, नाजमाबाद, किमाड़ी, गुलशन मामार, फैसल बेस, यूनिवर्सिटी रोड,
नॉर्थ कराची और गुलशन हदीद के इलाकों में बादल बरसे। कोटद्दू, भावल नगर, नूरपुर थल, मरी, लिया, डेरा गाजी खान, जोराबाद, नारोवाल, सियालकोट, गुजरावाला, मुल्तान, भावलपुर, रहीम यार खान और फैसलाबाद में भी रिमझिम हुई। मॉनसून बारिशों के बायस दरिया सिंध में गुड्डू बैराज के मकाम पर पानी की सतह में इजाफे के बाद निचले दर्जे का सैलाब है। तूफानी बारिश के बाद कोयटा कराची कौमी शाहराह बंद हो गई है और लाखड़ा में पुल और सड़कें सैलाबी रेलों में बह गईं। हंगूल नदी में तुगयानी से कोस्टल हाईवे भी बंद है। को सुलेमान के तवील तरीन पहाड़ी सिलसिले में होने वाली मॉनसून की हालिया बारिशों के बायस जिला राजनपुर और डेरा गाजी खान के नदी नालों में शदीद तुगयानी आ गई है। किसी भी सूरत हाल से निपटने के लिए इंतजामिया अलर्ट है। माड़ी के सियाती मुकाम पर 106 से जायद मर्द, औरतों और बच्चों को रेस्क्यू करके महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया, जबकि 8 फ्लड रिलीफ कैंप कायम किए गए हैं। पाक फौज के दस्ते मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में हालिया सैलाब से मुतासरा इलाकों में बचाव और इमदादी सरगर्मियों में सिविल इंतजामिया की मदद कर रहे हैं। ISPR के मुताबिक पाक फौज की इमरजेंसी रिस्पांस टीमें मुसलसल पानी निकालने और मुतासरा आबादी को बुनियादी ग़िज़ाई ज़रूरियात और तिब्बी इमदाद फराहम करने में मसरूफ हैं। महकमा मौसमियात के मुताबिक मॉनसून हवाएं ज्यादा शिद्दत के साथ मुल्क के बलाई और वस्ती इलाकों में दाखिल हो रही हैं। 27 से 31 जुलाई के दौरान कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, झेलम, सियालकोट, लाहौर, गुजरांवाला, गुजरात, फैसलाबाद, झंग, मियांवाली, सरगोदा, मंडी बहाउद्दीन, साहिवाल, ओकाड़ा, भक्कर, लिया, मुल्तान, डेरा गाजी खान, बहावलपुर, रहीम यार खान, सवात, मानसेरा, कोहिस्तान, एबटाबाद, पेशावर, मर्दान, सवाबी, लकी मरवत और DI खान में कहीं हल्की और कहीं मूसलाधार बारिश का भी इम्कान है। मूसलाधार बारिश के बायस रावलपिंडी, इस्लामाबाद, पेशावर, नौशहरा, मर्दान, फैसलाबाद, लाहौर और गुजरांवाला में नशेबी इलाके ज़ेरे आब आने का खतरा है। मूसलाधार बारिश के बायस दरियाए रावी, झेलम और चनाब के मकामी और बरसाती नालों में पानी के बहाव में इजाफे की तवक्को है। मॉनसून स्पेल के दौरान मरी, चलास, द्यामीर, गिलगित, हुंजा, अस्तोर और स्कर्दू में लैंडस्लाइडिंग का खदशा है। वजीर आजम की हदायत पर चेयरमैन NDMA ने सिंध हुकूमत से राब्ता किया और हालिया बारिशों से पैदा करदा सूरत हाल से निमटने के लिए हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी कराई। बलोचिस्तान और पंजाब में सैलाब ज़दगान के लिए NDMA की जानिब से हंगामी इमदाद भी फराहम की गई। समीउल्लाह, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। अस्सलाम वालेकुम। खेलों की खबरों के साथ मैं हूं मोहम्मद अनीस। गाल में दूसरे टेस्ट के चौथे रोज श्रीलंका की दूसरी इनिंग्स में बैटिंग जारी है। मैच PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया जा रहा है। श्रीलंका ने अपनी दूसरी इनिंग्स कल के स्कोर 176 रन 5 खिलाड़ी आउट पर दोबारा शुरू की तो क्रीज पर मौजूद कप्तान दिमुथ करुनारत्ने और धनंजय डिसिल्वा ने स्कोर को आगे बढ़ाया। दोनों के दरमियान 126 रन की शराकतदारी कायम हुई। करुनारत्ने 61 रन बनाकर आउट हुए। दोनत विलालागे ने 18 रन बनाए। धनंजय डिसिल्वा ने टेस्ट करियर की 9वीं सेंचुरी स्कोर की। श्रीलंका ने पहली इनिंग्स में 378 जबकि पाकिस्तान ने 231 रन बनाए थे। कौमी टीम को सीरीज में 1-0 की बढ़ती हासिल है। खेलों से इतना ही। अभी आपके लिए चलते हैं मेन डेस्क की तरफ। बहुत शुक्रिया अनीस। नाज़रीन, इसके साथ ही खबरों का सिलसिला मुकम्मल हुआ। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। बाखबर रहने के लिए आप देखते रहिए PTV न्यूज़।